अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह यार मैं भी ठीक ठाक हूं। तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम एक S-Log2 के फुटेज को अपने EDS क्रॉस वैली पर प्रॉपर कलर ग्रेड कैसे कर सकते हैं। तो चलिए अपनी वीडियोज़ को शुरू करते हैं। लास्ट मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें हमने देखा था तीनों सॉफ्टवेयर को कंपेयर करके कि EDS क्रॉस वैली, एडोब प्रीमियर और DaVinci Resolve में से कौन सा सॉफ्टवेयर है जो वो कलर ग्रेड अच्छा कर सकता है। लेकिन वो एक सिर्फ और सिर्फ शुरुआत थी, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो मिस थी। मतलब कह लें कि एक बेसिक जो टर्म्स होती हैं S-Log2 फुटेज को एक नॉर्मल फुटेज में कन्वर्ट करने की सिर्फ और सिर्फ हमने वही चेक की थी। लेकिन आज की इस वीडियो में वही फुटेज EDS क्रॉस वैली पर मैं आपको प्रॉपर कलर ग्रेड करके दिखाने वाला हूँ, ताकि आपको पता चले कि EDS क्रॉस मतलब कोई भी चीज़ तब तक फाइनल होती है जब आप उसको प्रॉपरली कलर करते हैं। अब अगर आप मुझसे पूछें तो DaVinci की तो बात मैं नहीं करूंगा, क्योंकि DaVinci बहुत पावरफुल सॉफ्टवेयर है कलर ग्रेड के मामले में। लेकिन अगर मैं बात एडोब प्रीमियर की करूं तो एडोब प्रीमियर को मैं EDS क्रॉस वैली से सिर्फ और सिर्फ तकरीबन 20 नंबर ज़्यादा दूंगा। मतलब अगर 100 में से आप कहें कि मैं कलर ग्रेडिंग के मामले में EDS को कितने नंबर देता हूँ और एडोब प्रीमियर को कितने, तो 20 नंबर खैर बड़े तो हैं लेकिन कोई इतना बड़ा मेजर डिफरेंस नहीं है। आप बड़ा अच्छा कलर ग्रेड कर सकते हैं EDS क्रॉस वैली पर। तो चलिए वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, हम बढ़ते हैं अपनी स्क्रीन की तरफ। तो यहाँ पर ये वो वाला वीडियो फुटेज है मेरा जो लास्ट हमने चेक किया था, उसी को मैंने यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप किया हुआ है। ठीक है, ये मेरे पास वेक्टर स्कोप है। अगर आपको नहीं पता कि वेक्टर स्कोप कहाँ से आती है तो आप यहाँ से इसको अनेबल कर सकते हैं। इसके अलावा डिटेल में वीडियोस बना रखी है मैंने वेक्टर स्कोप पे, आप वो वाली वॉच कर सकते हैं ताकि अगर आपको वेक्टर स्कोप के बारे में नहीं मालूम। यहाँ पर हम चलते हैं जी अपने इफेक्ट पर आने के बाद हम आ जाएंगे कलर पर। ठीक है, अच्छा कलर पर आने के बाद सबसे पहले किसी भी लॉग फुटेज को एक नॉर्मल फुटेज में कन्वर्ट करना होता है। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले प्राइमरी कलर है जो उसको हम इस्तेमाल में लेंगे। तो प्राइमरी कलर को यहाँ पर मैंने जैसे ही ड्रैग एंड ड्रॉप किया तो यहाँ पर देखेंगे कि आप हमारी वीडियो है जो उसमें थोड़ी सी चेंजिंग आ चुकी है पहले की निस्बत। अगर मैं यहाँ पर जाऊँ तो ये बिफोर है और ये आफ्टर है, लेकिन मैं इसको ओपन करूँगा। अच्छा, ओपन करने के बाद हम आ जाएंगे दोबारा से यहाँ पर सोर्स में। अब सोर्स में आपने वो वाली फ़ाइल देनी होती है जो आपने रेडी की हो। ठीक है, अब मेरी है तो S-Log2 ही, लेकिन मैं यहाँ पर S-Log2 का एक और फॉर्मेट है उसको सिलेक्ट करूँगा, ये वाला। इसको मैं ओके करूँगा। जैसे मैं इसको ओके करूँगा तो अब मेरे जो S-Log2 के कलर्स हैं वो यहाँ पर 100% आ चुके हैं। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पर आपने देखा होगा कि ये है डेस्टिनेशन लट्स, जिसमें हमारे पास है प्रोजेक्ट कलर स्पेस BT709। जो प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर आप देख रहे होंगे उनमें BT की बजाय आ जाता है REC 709। ठीक है, लेकिन जितने भी ब्रॉडकास्टिंग सॉफ्टवेयर होते हैं उनमें REC 709 नहीं, उसमें BT709 की जो कलर स्पेस है ये वाली दी जाती है। ठीक है, तो अगर आपको नहीं पता इसके बारे में तो आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा, मैं इंशाल्लाह इस पे एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है तो इसलिए इसको आज हम कवर नहीं करेंगे। तो लेकिन खैर EDS क्रॉस वैली में कहीं भी आपको REC 709 तो यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगा। इसके अलावा आगे बेस आ जाती है, बेस यहाँ पे है डिस्प्ले लाइट, इसके अलावा आ जाता है सीन लाइट। अब यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपके फुटेज के हिसाब से आपकी कौन सी वीडियो है जो वहाँ पर आपको प्रॉपर लाइट मिल रही है। अब मेरे पास सीन लाइट के पास कुछ इस तरह आ रहा है और डिस्प्ले लाइट के साथ कुछ इस तरह, तो मैं इसको डिस्प्ले लाइट ही रखूँगा। बाकी मैं इसमें कर्व यूज़ करूँगा और कर्व यूज़ करके हम इसकी कुछ मज़ीद सेटिंग करेंगे। अच्छा, बाकी किसी भी चीज़ को यहाँ पर फ़िलहाल मैं चेंज नहीं करने वाला, तो मैं इसको सिंपल यहाँ से ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद फिर से हम कलर पर आएंगे। कलर पर आने के बाद मैं इस पर कर्व ऐड करने वाला हूँ। ठीक है, यहाँ से। अच्छा, कर्व को ओपन किया। ओपन करने के बाद मैं इसको सबसे पहले पे जाने वाला हूँ, ऐड किया मैंने इसमें। अच्छा, इसके बाद मैंने यहाँ पर क्लिक किया, फिर से मैंने क्लिक कर लिया है, फिर से मैंने क्लिक कर लिया। ठीक है, तीनों पॉइंट हैं जो इसके मैंने वो यहाँ पर कर लिए। अच्छा, अब इसकी जितनी भी सेटिंग आप करना चाहें यहाँ से अपने कर्व की,
تو اس حساب سے آپ اپنے کرو کی سیٹنگ ہے جو وہ کر لیں. یہ آپ کے فوٹیج پہ ڈیپینڈڈ ہے کہ آپ کا فوٹیج کس نوعیت کا ہے اور آپ اس کو کیسے کلر گریڈ کرنا چاہتے ہیں. اچھا یہاں پر میرا فوٹیج ہے جو وہ کافی حد تک پہلے سے مجھے بہتر ہے جو وہ ڈیٹیل میں نظر آ رہا ہے. یہاں پر اگر میں دکھاؤں تو یہ ہے اس کا بیفور اور یہ ہے اس کا آفٹر. ٹھیک ہے. اچھا سیکنڈ تو ہوگی. تھرڈ جو چیز ہے وہ میں اس پہ استعمال کرنے والا ہوں کلر ویل. اچھا کلر ویل کو یہاں پر میں اس کو ڈریگ اینڈ ڈراپ کروں گا اور کلر ویل کو اوپن کروں گا اور اس کو ہم کریں گے. اب اس کی سیچوریشن ہے جو اس کو میں یہاں پر بڑھانے والا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا اس کی سیچوریشن کو میں یہاں پر ایڈ کرنے والا ہوں. جتنا آپ کا فوٹیج کے حساب سے آپ کو لگے یہاں پر بیسٹ ہے تو اتنی آپ اپنی کلر سیچوریشن ہے جو وہ اٹھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا میں نے یہاں پر 15 ایڈ کر لیا. ٹھیک ہے. اچھا اوکے. اب یہ میرے پاس کلرز ہیں جو یہاں پر آ چکے ہیں. اچھا نیکسٹ آگے ایک چیز اور میں یہاں پر یوز کرنے والا ہوں کیونکہ میں نے پہلے اس کو کلر گریڈ کیا ہوا ہے ایڈیس کراس ویلی پر, تو اس لیے مجھے ساری چیزیں جو پراپرلی ہیں وہ پتہ ہے, تو میں آپ کو وہ بتاتا جا رہا ہوں. تو آپ جب بھی S-Log2 کا فوٹیج بنائیں یا کوئی بھی فوٹیج ہو تو آپ ان چیزوں کو اوپر نیچے کر کے کلرز والی کو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی ویڈیو ہے جو اس کی کوالٹی یا اس کے کلر کہاں پر اچھے آپ کو مل رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا نیکسٹ جو چیز ہے وہ ہم جانے والے ہیں 3 کلر ویل پر اور اس کو ہم کریں گے اوپن. اب اس میں ہلکا سا مجھے بلو نظر آ رہا ہے تو اس کا جو بلو شیڈ ہے وہ بھی ہم یہاں پر مائنس کریں گے. یہ والی سائڈ دیکھیں تو یہ مجھے زیادہ بلو نظر آ رہی ہے, تو اس کا جو کلر ہے وہ میری سکن پہ بھی تھوڑا سا بلو آ رہا ہے. تو اس کو مائنس کرنے کے لیے جو گرے کلر ہوتا ہے یہ ہمارے کسی بھی فوٹیج کی مڈ ٹون ہوتی ہے. ٹھیک ہے. وائٹ بیلس جو ہوتا ہے جو اس کا ہائی لائٹس پارٹ ہوتے ہیں یہ وہ والا پارٹس ہے. بلیک بیلس ہے جو یہ اس کا کوئی بھی ڈارک ایریا جو وہ ہو سکتا ہے, جیسا کہ یہاں پر یہ ڈارک سائڈ ہے, یہ ڈارک سائڈ ہے, یہ ڈارک ہے, تو ڈارک پارٹس ہیں جتنے بھی ان کو آپ مینیج کرنے کے لیے بلیک ہے جو اس کو استعمال کر سکتے ہیں. تو ہم جائیں گے جی گرے کی طرف. اچھا گرے کو میں لے کے جانے والا ہوں یلو کی طرف. ٹھیک ہے. اچھا جی یلو کی طرف. اچھا لیکن یہاں پر ایک چیز اور کرنے والا ہوں میں, اس کو نا پہلے یہاں پر اوکے کرنے والا ہوں. اوکے کرنے کے بعد اس کا جو کلر ویل ہے اس کو میں یہاں پر بند کرنے والا ہوں. ٹھیک ہے. میں نے کلر ویل ہے جو اس کو فی الحال ڈسیبل کر دیا. پہلے ہم یہاں پر بیلنس کلیئر کروں گا میں, اس کے بعد پھر ہم آگے چلیں گے. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر پھر سے میں آتے ہیں تو ایک دفعہ میں اس کو ڈیفالٹ کر لیتا ہوں. ڈیفالٹ کرنے کے بعد اب کلر کچھ اس طرح سے ہیں تو میں اس کا پہلے یہاں پر اس کا جو کلر بیلنس ہے وہ تھوڑا سا سیٹ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے. اصل میں ماؤس چینج ہے تھوڑا سا تو وہ اچھے سے ہو نہیں رہا مجھ سے تھوڑا سا. اچھا میں یہاں سے پوائنٹ سے کر لیتا ہوں. اصل میں میرے پاس آج ماؤس تھوڑا سا چینج ہے تو اس وجہ سے تھوڑی سی پرابلم آ رہی ہے. ماؤس تھوڑا سا چل نہیں رہا کیونکہ میرا جو ماؤس پیڈ ہے وہ تھوڑا سا خراب ہو چکا ہے, تو اس وجہ سے تھوڑی سی پرابلم آ رہی ہے. اچھا یہاں پر میں اس کو ایک دفعہ اوکے کرنے والا ہوں جی. تھوڑا سا میں اس کو اوکے. اچھا اوکے کرنے کے بعد 3 کلر ویل کو میں اگر یہاں سے ڈسیبل کرتا ہوں تو یہ ہماری پہلی سکن ٹیون ہے جس میں آپ کو یہاں پر بلو لائٹ ہے جو وہ نظر آ رہی ہوگی, اور اس کو میں جب ایڈ کرتا ہوں تو ہماری جو سکن ٹیون ہے وہ یہاں پر پراپرلی تقریباً ایڈجسٹمنٹ ہو چکی ہے. اچھا اب کلر ویل کی باری آتی ہے تو کلر ویل کو میں نیچے لے آتا ہوں. اب اس کو ہم پھر سے اپلائی کریں گے تو اب ہماری سیچوریشن ہے جو وہ بہت زیادہ ہو چکی ہے, تو اب سیچوریشن کو ہم یہاں پہ کم کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا میں نے یہاں پر 10 سیچوریشن کر دیا. ٹھیک ہے. اچھا 10 اوکے, تو 10 بھی زیادہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا میں اس کو تھوڑا سا کم کرنے والا ہوں جی. ٹھیک ہے. اچھا سیچوریشن آپ نے اتنی ایڈ کرنی ہے جتنی آپ کو پراپرلی لگے کہ یہاں پر پرفیکٹ ہے. تو یہاں پر میری سیچوریشن ہے جو یہ 100% ہو چکی ہے. ٹھیک ہے. اب یہ والا جو فوٹیج ہے یہ ہمارا پراپر ریڈی فوٹیج ہے, ایک کمپلیٹ کلر گریڈ فوٹیج ہے. تو یہ ہمارا جو فوٹیج ہے یہ فائنل فوٹیج ہے. اگر میں اسی کا ایک ڈپلیکیٹ لے کر یہاں پر ڈریگ اینڈ ڈراپ کروں یہاں پر, ٹھیک ہے, تو یہ میں کوئی تھوڑا سا اس کا پرفیکٹ ویو لے لوں یہ والا. اب یہاں سے میں ان کو ڈسیبل کرنے والا ہوں. اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والا جو فوٹیج ہے یہ ہمارا پہلے والا فوٹیج ہے, اور یہ ہمارا جو فوٹیج ہے وہ بھی ہم نے ریڈی کیا ہے, یہ والا فوٹیج ہے. اب اس پر میں ایک کام اور کرنے والا ہوں. ویڈیو میں جانے کے بعد یہاں پر ایک فلٹرز آتا ہے شارپنیس کا, ٹھیک ہے, یہ والی شارپنیس. ٹھیک ہے. تو اس کو میں فوٹیج اپنے پہ اپلائی کر کے اس کی شارپنیس ہے جو اس کو 10% کر دوں گا. ٹھیک ہے. اب 10% شارپنیس
वीडियोस मैंने इसमें ऐड कर दिया, तो अब जो मेरा जो फुटेज है वीडियो वो मुझे 100% यहाँ पर मिल रहा है। आई होप कि आपको पता चल गया होगा कि आप EDS ग्रास वैली पर एक S-Log2 के फुटेज को एक प्रॉपर कलर ग्रेड कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और एक अच्छे वीडियो एडिटर बनना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी के बटन को लाजमी दबा लें ताकि मेरी हर आने वाली लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।